Assalamu alaikum. This is Aksa and you are listening Aksa's Life Talk. I hope you all are doing great by the grace of Allah. अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और अल्लाह के फजलो करम से हैरियत से हूँ। आज फ्राइडे था, सुबह उठी, नमाज फजर अदा की, उसके बाद सूरह यासीन पढ़ी। सूरह यासीन की फजीलत यह है कि हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं, जो शख्स सूरह यासीन पढ़ेगा उसे 10 कुरान मजीद पढ़ने का सवाब मिलेगा। इसी तरह हज़रत अब्दुल्ला से रिवायत है कि जिसने अल्लाह की रज़ा के लिए सिर्फ एक दफ़ा सूरह यासीन पढ़ी उसे बख्श दिया जाएगा। तो सूरह यासीन पढ़ने का मकसद सिर्फ यही था, एक तो 10 कुरान पाक पढ़ने के बराबर सवाब मिलेगा और दूसरा अल्लाह की रज़ा के लिए पढ़ी है तो हो सकता है कि अल्लाह उसे मेरी बख्शिश का वसीला बना दे। इसके अलावा भी सूरह यासीन के बेशुमार फ़ज़ाइल हैं। बुजुर्गान दीन का कौल है कि जो बंदा हर रोज़ एक मरतबा सूरह यासीन पढ़ता है, अल्लाह ताला उसकी हाजत को पूरी करता है। अल्लाह ताला उसे लोगों में दिल अजीज बना देता है, यानी उसकी इज्जत में बेपनाह इजाफा होता है, उसके माल में बरकत होती है। अल्लाह ताला उसकी तबीयत में से बुराई को निकाल कर अच्छाई का रुझान पैदा कर देता है, उसे शयातीन और बलाओं से महफूज रखता है, उसे बीमारियों से शिफा मिल जाती है और अगर कोई शख्स औलाद की ख्वाहिश करेगा ना तो उसे नेक औलाद भी मिलेगी। इसकी एक फजीलत ये भी है कि सूरह यासीन को पढ़ने के बाद जो ख्वाहिश दिल में इंसान लाएगा, परवरदिगार उसे अपनी रहमत से पूरा करेगा। तो देखें, जब सूरह यासीन पढ़ने के इतने ज़्यादा फ़ज़ाइल हैं तो हमें चाहिए कि सूरह यासीन को हर रोज़ एक दफ़ा पढ़ने की आदत बना लें। इसके बाद सूरह मोहम्मद की तिलावत की। ये सूरत भी बड़ी बबरकत है। इसके फ़ज़ाइल में से है कि जो शख्स इसे रोज़ाना एक मरतबा पढ़ने की आदत बना लेना, उसे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से खसूसी मोहब्बत पैदा हो जाएगी। देखें, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तो यही फरमाया ना कि तुम में से कोई मोमन नहीं हो सकता जब तक मैं उसके नज़दीक उसके वालिदैन से, उसकी औलाद से और तमाम लोगों से ज़्यादा महबूब ना हो जाऊं। तो देखें, हम ख़वातीन हर रोज़ मोहब्बतों में हलकान हो रही हैं। कभी वालिदैन के लिए दौड़ती हैं, कभी शोहर और बच्चों के लिए खुद को थकाती हैं, कभी ससुराल के कामों और उनकी हिदमत के लिए अपना आराम, अपनी नींद और अपनी ख्वाहिशें कुर्बान कर देती हैं। घर के कामों और बच्चों की जिम्मेदारियों में सारा दिन थकती हैं, मगर अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में क्या हम 4 मिनट की सूरह मोहम्मद नहीं पढ़ सकती? वो हमें क्यों मुश्किल लगती है? देखें, अगर हम दुनिया वालों की मोहब्बत में अपनी जान लगा सकती हैं तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में चंद मिनट क्यों नहीं लगा सकती? अगर हर रोज नहीं तो एटलीस्ट जुमे को ही पढ़ लें। जुमे के दिन तो अपने नबी को याद करें, उन पर दरूद भेजें, उनके नाम की सूरह मोहम्मद पढ़ें, उनसे अपनी मोहब्बत का इजहार करें। तो आज से अहद करें कि मैं हर जुमे को सूरह मोहम्मद पढ़ूंगी, अपने नबी से मोहब्बत के लिए पढ़ूंगी और अपने ईमान के लिए पढ़ूंगी, क्योंकि नबी करीम ने यह भी तो फरमाया कि आखिरत में आदमी उसी के साथ होगा जिससे वो मोहब्बत करेगा। तो अगर हम अपने नबी से मोहब्बत करेंगी तो इंशाअल्लाह हम अपने नबी के साथ होंगी। अगर किसी शख्स को कोई ऐसा काम दरपेश हो ना जो बज़ाहिर होता हुआ नजर ना आता हो तो सूरह मोहम्मद को वजीफे के तौर पर भी पढ़ा जा सकता है। इसको वजीफे के लिए कब पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कितनी तादाद में पढ़ना है, ये मैं आपको वीडियो के आखिर में बताऊंगी। उसके बाद 3 दफ़ा सूरह इखलास पढ़ी, 3 दफ़ा सूरह फलक पढ़ी, 3 दफ़ा सूरह नास पढ़ी और इसको पढ़कर अपने ऊपर, अपने बच्चे के ऊपर फूंक मारी, यानी दम किया। अगर हम सुबह शाम 3-3 दफ़ा ये सूरह पढ़कर बच्चों पर फूंक देना तो बच्चे सारा दिन नुकसानात से महफूज रहते हैं, गिरने से, चोट लगने से, किसी जानवर के डसने या काटने से, मतलब कि हर तरह के नुकसान से बच्चे महफूज रहते हैं। फिर नाश्ता किया, घर की सफाई की, घर के और छोटे मोटे काम निपटाए, फिर अम्मी ने मेरे सर में तेल लगाया, प्यार से बालों में कंघी की, इतना सुकून मिला जैसे सारी थकन उतर गई हो। वैसे तो मैं खुद भी लगा सकती हूँ, लेकिन अम्मी के हाथों का सुकून लेने के लिए ना अम्मी से लगवाया। उसके बाद धूप में बैठकर दरूद पाक पढ़ा, छोटा दरूद पाक, अस्सलामु अलैका या अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, जिसका तर्जुमा है कि ए नबी आप पर सलाम हो, अल्लाह की रहमत और उसकी बरकतें। ये छोटा दरूद पाक जुमे वाले दिन 1000 दफ़ा पढ़ती हूँ। उसके बाद 100 वाली तस्बीह अपने वालिदैन के लिए पढ़ी, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, यानी ए अल्लाह मेरे वालिदैन पर रहम फरमा जैसे उन्होंने मेरे ऊपर बचपन में रहम किया। उसके बाद 100 वाली तस्बीह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह की पढ़ी और ये तस्बीह इस नियत से पढ़ी कि अल्लाह ताला
میرے شوہر کی زندگی اور ان کی کمائی میں برکت ڈالے۔ پھر اس کے بعد ایک تسبیح سورہ اخلاص کی پڑھی، 100 والی ایک تسبیح، اور یہ تسبیح خصوصی مرحومین یعنی فوت شدگان کے لیے تھی۔ سورہ اخلاص کی 100 والی تسبیح پڑھ کر حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک جتنے مسلمان گزر چکے ہیں ان سب کی روحوں کو اس کا ایصال ثواب پیش کیا۔ خاص طور پر جو بے اولاد اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کے لیے دعا کی جن کے پیچھے کوئی ہاتھ اٹھانے والا نہیں، اور ان والدین کے لیے دعا کی جن کی اولاد اپنے بیوی بچوں میں، اپنی زندگی میں اور اپنے کاروبار میں مصروف ہو کر اپنے والدین کو بھول چکے ہیں، ان کے لیے دعا کی۔ سورہ اخلاص کی اس تسبیح کا ثواب خاص طور پر اپنے ماموں اور اپنی ممانی کی روحوں کو پیش کیا، ان کی بھی اولاد نہیں تھی، وہ بھی بے اولاد تھے، اپنے دادا دادی، اپنے نانا نانی کی روحوں کو اس کا ثواب پیش کیا۔ دیکھیں اگر ہم نے اپنے فوت شدگان، اپنے پیاروں کو ہم نے یاد نہیں کرنا تو پھر کون یاد کرے گا؟ ہمارے زندہ رہنے کا کیا فائدہ اور ہماری ان چلتی سانسوں کا کیا فائدہ اگر ہم نے اپنے مرے ہوئے اور اپنے پیاروں کو یاد نہیں کرنا اور ان کے لیے دعا نہیں کرنی؟ دیکھیں ہم دنیا والوں کو خوش کرنے کے لیے تو تحفے دیتے رہتے ہیں کیونکہ تحفہ محبت بڑھاتا ہے، اسی طرح مرنے والوں کے لیے سب سے قیمتی تحفہ نا ایصال ثواب کا ہوتا ہے۔ یہ تحفہ ان کی قبروں میں نور بن کر پہنچتا ہے۔ ہماری کی گئی ان کے لیے ایک چھوٹی سی دعا، ان کے لیے پڑھی گئی ایک چھوٹی سی تسبیح ان کے لیے سکون کا باعث بنتی ہے اور ان کے لیے رحمت کے دروازے کھولتی ہے۔ تو جمعے والے دن اپنے پیاروں، اپنے مرحومین کو مت بھولا کریں، کم از کم ان کے لیے دعا کر دیا کریں۔ ایک تسبیح سورہ اخلاص کی نہیں پڑھ سکتے تو صرف 3 مرتبہ ہی سورہ اخلاص پڑھ کے ان کی روحوں کو اس کا ثواب پیش کر دیا کریں۔ آپ دیکھیے گا ان کی روحوں کو تو خوشی ہوگی ہی ہوگی، آپ کو بھی دنیا و آخرت میں اس کا بے شمار اجر ملے گا۔ اب میں آپ کو سورہ محمد کا وظیفہ بتاتی ہوں کہ سورہ محمد کو وظیفے کے طور پر کیسے پڑھنا ہے۔ دیکھیں اگر آپ کو، آپ کے شوہر کو، آپ کے والدین یا گھر والوں میں سے کسی کو بھی کوئی ایسا کام درپیش ہو جو بظاہر ہوتا ہوا نظر نہ آتا ہو تو اسے چاہیے، یعنی آپ کو چاہیے کہ ہر جمعے کو چند عورتیں اکٹھی کریں اور اس سورت کو 111 مرتبہ پڑھیں۔ اس کے بعد حسب توفیق جو بھی میسر آئے ان پڑھنے والوں میں تقسیم کر دیں، مطلب کھانے کی کوئی بھی چیز، اور 7 جمعوں تک نا آپ نے ایسا کرنا ہے تو انشاءاللہ مشکل سے مشکل کام بھی آپ کا حل ہو جائے گا۔ شادی کے بعد نا میرے شوہر کے سر پر کافی قرض تھا اور پھر ان کا نا کام بھی بند ہو گیا، انہیں کام ہی نہیں مل رہا تھا۔ ہم لوگ بہت پریشان ہوئے، 2 3 4 ماہ ہم نے ویٹ کیا لیکن کام ان کو مل ہی نہیں رہا تھا۔ ہم لوگ اتنے زیادہ پریشان ہو گئے اور پھر ہم لوگوں نے نا، میں نے اور میری 2 سسٹرز ان لا ہیں، ہم نے مل کر یہ وظیفہ شروع کیا۔ ہم نے ایک جمعے کو سورہ محمد 111 مرتبہ پڑھی، پھر دوسرے کو اسی طرح ہم نے 7 جمعے پورے کرنے تھے۔ ابھی صرف 5 جمعے گزرے تھے کہ ان کو اتنا زیادہ کام ملنا شروع ہو گیا، میرے ہسبینڈ کو قرض بھی اترنا شروع ہو گیا، لیکن ہم نے پھر بھی 7 اپنے جمعے پورے کیے وظیفے کے طور پہ جو ہم نے شروع کیے تھے۔ اور اس کے بعد دوپہر کے کھانے میں جو بھی بنتا تھا، کبھی ہم چاول بنا لیتی تھی، کبھی سالن روٹی بنا لیتی تھی، کبھی سموسے منگوا لیتی تھی، ان کے اوپر نا میں خود ختم پڑتی تھی، دعا کرتی تھی اور پھر ان چیزوں کو ہم خود ہی گھر والے کھا لیتے تھے، میں، میری سسٹرز ان لا، میری مدر ان لا، میرے فادر ان لا، ہم لوگ وہ کھا لیتے تھے کھانا۔ اور وظائف نا واقعی اثر رکھتے ہیں اور یہ اس وظیفے کی برکت سے اور اللہ تعالیٰ کی عطا سے اور اللہ تعالیٰ کی مدد سے وہ کام ہو گیا تھا۔ تو انشاءاللہ آپ بھی یقین کے ساتھ اس وظیفے کو کریں گی نا تو آپ کا کام لازمی ہو جائے گا۔ اس کے بعد جمعے کا دن تھا تو صدقہ کیا اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا ڈھیر شکر ادا کیا کہ اپنے تمام وظائف جمعے والے دن پورے کر لیے تھے۔ دیکھیں وظائف پورا کرنا بھی نا ایک کام ہوتا ہے اور جب وظائف ہمارے پورے ہو جاتے ہیں نا تو ایک دلی اطمینان اور خوشی اور سکون بہت ملتا ہے، اور یہ سب اللہ کی عطا اور اللہ کی مدد سے ہوتا ہے، اس میں ہماری کوئی بہادری نہیں۔ If you like this video, please subscribe to my channel. Maybe this small message can change someone's life. See you in the next video, inshallah. Till then, stay happy and stay positive.